मुझे शुरू से ही पैसों का बहुत ज्यादा लालच था, लेकिन मैंने कभी सोचा नहीं था कि पैसों की लालच में मुझे लोगों के साथ रातें गुजारनी पड़ेंगी। नई नई जवानी थी और फिर आप जानते हैं कि उभरती जवानी को अगर काबू ना किया जाए तो वो इंसान को किस काम तक ले जाती है। मुझे अमीर होने का बहुत ज्यादा शौक था क्योंकि लोग मेरे हुस्न को चाहने लगे थे। इसी सिलसिले में मैं एक शख्स के साथ रात गुजारने के लिए मजबूर हो गई, लेकिन उस पूरी रात मेरे होश ठिकाने आ गए क्योंकि 3 लोगों ने मिलकर मुझे घोड़ी बनाकर। दोस्तों, कहानी से फुल मजा लेने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मेरा नाम मारिया है। मैं बहुत ज्यादा मॉडर्न लड़की थी। एक भाई और 2 बहनों में मेरा नंबर सबसे बड़ा है। अब्बू की एक छोटी सी दुकान थी जिससे इतना पैसा आ जाता था कि गुजर बसर अच्छा हो जाता, मगर मुझे लगता था शायद हमारे पास कुछ भी नहीं है और मेरे ख्वाब अधूरे रह जाएंगे। फिर इन ख्वाबों को ही पूरा करने की कोशिश ने मुझे ऐसे रास्तों पर डाल दिया कि मुझे अपनी इज्जत बचानी पड़ी। मैं जब कॉलेज में दाखिल हुई तो इस एहसास ने मजीद शिद्दत पकड़ ली कि हम बहुत गरीब हैं और लोगों के मुकाबले में हमारे पास कुछ भी नहीं है। हालांकि ऐसा कुछ नहीं था। घर से जेब खर्चा और ज़रूरत की चीज़ें आसानी से मिल जाती थी, मगर मैं नाशुक्री बहुत ज़्यादा थी। मुझे ऐसा माहौल चाहिए था जहां कोई मुझे पूछने वाला ना हो। खुल्लम खुल्ला मैं अपनी मर्जी करूं, जैसा दिल चाहे वैसी रात गुजारूं। मैं जब कॉलेज जाती तो मैं लड़कियों को देखती तो जो कार में आती थी तो एहसास कमतर मजीद बढ़ जाती। मेरी भी ख्वाहिश होती कि मैं भी ऐसे ही कॉलेज आऊं और उनके दूसरे लड़कियों पर पैसे खर्च करूं और वो लड़कियां मेरे आगे पीछे फिरें। शायद यही दिखावे की भूख होती है। लड़कियों के पास महंगे मोबाइल फोन थे और मेरे पास फकत आम सा मोबाइल था। फिर भी बाबा ने एहसान करते हुए मुझे इसीलिए लेकर दिया था कि कभी कॉलेज से देर हो जाए तो कॉल करके घर बता देना। मैं कॉलेज में दाखिल होते ही इस मोबाइल फोन को ऑफ करके बैग में डाल लेती और घर आकर ही इससे निकालती थी। मेरी शदीद ख्वाहिश थी कि मेरे पास भी अच्छा सा फोन हो और मैं भी दूसरी लड़कियों की तरह फेसबुक, व्हाट्सएप पर और टिकटॉक इस्तेमाल करूं। मगर मैं जानती थी कि बाबा लोग इस काम की इजाज़त हरगिज़ नहीं देंगे क्योंकि वो ज़रा पुराने दौर के थे। पर्दे के सख्त एहतमाम कराते थे। निकाब भी मैं उनके कहने पर ही लेती थी और वो भी सिर्फ घर की हद तक। घर से बाहर निकलते ही मैं निकाब तो क्या दुपट्टा भी उतार देती थी। कॉलेज में कई लड़कियों ने टिकटॉक पर अपने अकाउंट बना रखे थे और उनके कई हजार फॉलोअर्स भी थे। मोबाइल की ख्वाहिश दिन ब दिन मेरे अंदर जहर पकड़ने लगी थी। मैंने घर वालों से कहा मुझे हर हाल में मोबाइल चाहिए। अम्मी बोली बेटी, जब मोबाइल इजाद नहीं हुए थे लोग तब भी आला तालीम हासिल करते थे। अम्मी ज़माने के हिसाब से हर चीज़ के तरीक़ेकार बदलती हैं। अम्मी खामोश हो गई। अम्मी ने अब्बू से बात की और थोड़ी सी सोच विचार के बाद अब्बू ने मुझे मोबाइल ले दिया। नस्लीन बहुत कुछ थी, मगर मुझे नहीं पता था कि यह दिन मेरी बर्बादी का आगाज़ का दिन है। मोबाइल हाथ में आते ही पहले ही मैंने एक न्यू सिम ली। उसके बाद जो कुछ मैंने जेब खर्चे में बचा रखा था सब का लोड करवा दिया और इंटरनेट पैकेज लगाकर फेसबुक, व्हाट्सएप और टिकटॉक, इंस्टाग्राम इस्तेमाल कर ली। टिकटॉक पर मेरा नाम मारिया से आईडी बनाई। कुछ ही दिनों में सोशल मीडिया नेटवर्क की दुनिया ने मुझे अपने हिसार में जकड़ लिया था। फेसबुक पे कई फ्रेंड्स थे, कुछ ग्रुप्स भी ज्वाइन करके रखे थे। मैं अपने चेहरे के बिना तस्वीर पोस्ट करती थी, जिन पर आने वाले लाइक और कमेंट से मुझे मजबूर कर दिया कि अपने चेहरे के साथ साथ तस्वीरें पोस्ट करूं। फिर एक दिन मैंने एक चेहरे के साथ अपनी तस्वीर पोस्ट कर दी और मैं हैरान रह गई। सिर्फ 24 घंटों में उस पर 1000 से ज़्यादा लाइक और सैकड़ों कमेंट, जिनमें ज़्यादातर कमेंट्स लड़कों के थे जिन्होंने दिल खोलकर मेरी तारीफ की थी। उनमें से कुछ ने तो ये भी कह दिया था कि मुझे मॉडलिंग करनी चाहिए क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा हसीन हूँ, और ऐसी बातों ने मेरा दिमाग आसमान पर पहुंचा दिया। एक दिन चंद सेकंड की एक वीडियो टिकटॉक पर लगा दी। कुछ खास रिस्पांस नहीं आया। फिर लगातार वीडियोस अपलोड करती गई और फॉलोअर्स लाखों में हो गए। एक वीडियो पर
کیے گئے ہزاروں ویوز آنے لگے تھے۔ جب سے میں نے موبائل لیا تھا، کالج کا کام کاج چھوڑ کر میں صرف موبائل میں کھوئی رہی تھی۔ گھر کا کام بھی امی کرتی تھی۔ سوشل میڈیا کی جھوٹی دنیا نے میرے دماغ پر ایسا جادو کر دیا تھا کہ جو بھی میری تعریف کرتا میں اسی پہ ہی فدا ہو جاتی۔ مجھے لگنے لگا کہ یہ میری جیسی حسین لڑکی کی جگہ نہیں ہے، مجھے تو کسی ارب پتی کے گھر میں ہونا چاہیے تھا۔ جب ٹک ٹاک پہ میرے ایک ویڈیو پر لاکھوں فین آپشن کرتے تھے، مجھے لگا تھا میں غلط جگہ پیدا ہو گئی ہوں۔ جس کے لاکھوں چاہنے والے ہوں اس سے تو زمین پر قدم بھی نہیں رکھنا چاہیے۔ دن میں کئی لوگ فیس بک پر میسج کرتے اور منتیں کرتے تھے کہ صرف ایک بار لائیو کال کر لو، مگر میں چند ایک کے سوا کسی کو منہ نہیں لگاتی تھی۔ ٹک ٹاک پر بھی ایسی صورتحال تھی۔ کئی لڑکوں کے فون نمبرز میرے پاس تھے جن نے واٹس ایپ پر بات ہوتی رہتی تھی۔ ان میں سے 2-4 سے کچھ زیادہ ہی بے تکلف ہی تھی۔ وہ مجھ سے ہر قسم کی گفتگو کرتے جس میں نازیہ الفاظ بھی ہوتے، نازیبہ الفاظ بھی ہوتے تھے، مگر مجھے برا نہیں لگتا تھا اور نہ ہی میں نے کبھی ان کو منع کیا تھا۔ یہ میرے کردار کی کمزوری تھی اور شاید بربادی کی حد بھی۔ پھر ایک لڑکے نے مجھے ملنے کو کہا، اس کا نام زین تھا۔ وہ بہت امیر گھرانے سے تھا۔ اس نے مجھے اب تک کئی گفٹ اور کافی پیسے بھیجے تھے۔ میں نے سوچنا بھی گوارا نہ کیا اور اس سے ہاں کر دی۔ میں چاہتی تھی کہ وہ مجھ سے شادی کر لے تاکہ میں ساری زندگی عیاشی سے رہوں۔ اتوار کے دن میں بنا کسی کو بتائے اس سے ملنے چلی گئی۔ وہ دوسرے شہر میں رہتا تھا اور مجھ سے ملنے اپنی گاڑی میں آیا تھا۔ ہم نے ملاقات کے لیے شہر کا ایک مشہور ریسٹورنٹ منتخب کیا اور مقرر وقت پر میں ریسٹورنٹ کے پاس پہنچ گئی۔ گھر سے نکلنے سے پہلے میں نے کار کر لی تھی۔ میرے پہنچتے کچھ دیر بعد وہ پہنچ گیا۔ میں اسے ویڈیو کال اور تصویر میں پہلے ہی دیکھ چکی تھی۔ وہ کافی ہینڈسم تھا۔ ہم نے کھانا کھایا اور بہت ساری باتیں کی جس میں زیادہ تر وہ میری تعریف ہی کرتا رہا۔ اس کے بعد اس نے مجھے بہت سے ساری شاپنگ کروائی۔ اتنی مہنگی چیزیں میں نے زندگی میں پہلی بار دیکھی تھی۔ ساری چیزیں ایسی تھی جو میں آسانی سے چھپا سکتی تھی۔ اس نے مجھے کچھ رقم بھی دے دی جو میں نے رسمی انکار کے بعد لے لی۔ اس نے دوبارہ ملنے کا وعدہ کیا اور مجھے گھر سے کچھ دور اپنی گاڑی سے اتار کر چلا گیا۔ میں ہواؤں میں اڑنے لگی تھی۔ مجھے میرے خوابوں کی تعبیر زین کی صورت میں نظر آ رہی تھی۔ اس کے بعد ہم کئی بار ملے اور کئی بار ملنے کے بعد جو ملاقاتیں ہو گئی، لیکن مجھے غلط نہیں لگا تھا کیونکہ ایک بار ہم بے شرمی کی تمام حدیں پار کر چکے تھے۔ کیونکہ میں نے سوچا تھا کہ میں نے اس کی بیوی ہی بننا ہے تو پہلے ہی یہ سب کرنے میں مجھے کیا حرج ہے۔ بس میں یہ بھول گئی تھی کہ یہ زین کی دلی محبت نہیں تھی، وہ مخص مجھے حاصل کرنا چاہتا تھا۔ ایک دن وہ مجھے چھوڑ کر چلا گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ میں نے زین سے اپنی عزت کی پوری رقم وصول کی تھی۔ مجھے اگرچہ زین سے شادی نہ ہونے کا افسوس ہوا تھا، وہ بھی صرف اسی لیے کہ زین کی دولت سے میں اپنے خواب پورے کر سکتی تھی، مگر مجھے دولت کمانے کا راستہ بھی مل گیا تھا۔ زین کے جانے کے بعد کئی امیر لڑکوں کو اپنی محبت کے جال میں پھنسایا اور ان سے وہ رقم وصول کی، بدلے میں ان کو 1.5 بھی لیتی تھی۔ میرے اکاؤنٹ میں کئی لاکھ روپے جمع ہو چکے تھے جن کی خبر کسی کو بھی نہیں۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔